औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारा नंबर 3 और सूरत नंबर भी 3 आले इमरान, उसका आज दूसरा हिस्सा हम पढ़ेंगे। हमने पढ़ा था रुकू नंबर 10 तक, आज उसको आगे पढ़ रहे हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेशक जो लोग अल्लाह की आयत से इनकार करते हैं और रसूलों को नाहक कत्ल करते हैं और नीज ऐसे लोगों को कत्ल करते हैं जो आमाल और अखलाक में इंसाफ की तालीम देते हैं, तो उनको खबर दे दो कि उनके लिए दर्दनाक अजाब होगा। ये वो लोग हैं जिनके तमाम आमाल दुनिया में और आखिरत में गारत और बर्बाद हो गए और सजा के वक्त उनका कोई मदद करने वाला ना होगा। ए नबी, क्या तुमने उनको नहीं देखा जो तौरात का काफी हिस्सा दिए गए थे? अल्लाह की किताब की तरफ उनको बुलाया जाता है ताकि वो उनके दरमियान फैसला कर दे, फिर भी उनमें से बाज इनहिराफ करते हैं। ये इसलिए है कि वो कहते हैं कि हमको गिनती के चंद रोज आग लगेगी और उनको धोखे में डाल रखा है उनको तराशी हुई बातों ने। सो उनका क्या हाल होगा जबकि हम उनको उस दिन जमा कर लेंगे जिसके आने में कोई शुबा नहीं है, और हर एक आदमी को पूरा पूरा बदला मिलेगा जो भी उसने दुनिया में किया था, और उन पर कोई जुल्म ना होगा। कहो कि ए अल्लाह, ए बादशाही के मालिक, तू जिसको चाहे बादशाही बख्शे और जिससे चाहे बादशाही छीन ले, और जिसको चाहे इज्जत दे और जिससे चाहे जलील करे। हर तरह की भलाई तेरे ही हाथ में है और बेशक तू हर चीज पर कादिर है। तू ही रात को दिन में दाखिल करता है और तू ही दिन को रात में दाखिल करता है, और तू ही बेजान से जानदार पैदा करता है और तू ही जानदार से बेजान पैदा करता है, और तू ही जिसको चाहता है बेशुमार रिज़्क बख्शता है। मुसलमानों को मुसलमानों के सिवा काफिरों को दोस्त ना बनाना चाहिए, और जो ऐसा करेगा तो अल्लाह से उसका कोई अहद नहीं, मगर ऐसी सूरत में जबकि तुमको उनसे किसी किस्म का कभी अंदेशा हो और अल्लाह तुमको अपनी जात से डराता है और तुमको अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है। आप फरमा दीजिए, तुम चाहे अपने दिलों की बातें पोशीदा रखो और चाहे जाहिर करो, अल्लाह उनको खूब जानता है, और वो सब कुछ जानता है जो आसमानों और जमीन में है, और अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है। उस रोज हर शख्स अपनी नेकी और अपनी बदी को मौजूद पाएगा, तो जिसकी बुराइयां बहुत संगीन और ज्यादा होंगी वो ये तमन्ना करेगा कि काश उसके और उस दिन के दरमियान या उसकी बुराइयों के दरमियान दूर की मुसाफत होती। और अल्लाह तुमको अपनी जात से डराता है और अल्लाह अपने बंदों पर बहुत मेहरबान है। ए नबी, आप फरमा दीजिए, अगर तुम अल्लाह को दोस्त रखते हो तो तुम मेरी पैरवी करो, तो अल्लाह तुमको दोस्त रखेगा और तुम्हारे गुनाह माफ कर देगा, और अल्लाह बड़ा बख्शने वाला और बड़ा रहम वाला है। आप फरमा दीजिए कि अल्लाह और रसूल का हुक्म मानो, अगर वो लोग एराज करें तो अल्लाह भी काफिरों से दोस्ती नहीं करता। बिलाशुबा अल्लाह ने आदम, नूह, आले इब्राहिम और आले इमरान को तमाम जहानों में से मुंतखब किया। उनमें से बाज बाज की औलाद थे, और अल्लाह तो सुनने वाला और जानने वाला है। जब इमरान की बीवी ने अल्लाह से कहा कि ए मेरे रब, जो बच्चा मेरे पेट में है मैं उसको तेरी नजर करती हूँ और उसको मैं दुनिया के कामों से आजाद रखूंगी, तू मेरी तरफ से कबूल फरमा, बेशक तू सुनने वाला और जानने वाला है। जब उनके यहाँ लड़की पैदा हुई तो कहने लगी, ए मेरे रब, मेरे तो लड़की हुई, और अल्लाह को खूब मालूम है कि उनके यहाँ क्या पैदा हुआ, और वो लड़का इस लड़की के बराबर नहीं। मैंने उसका नाम मरियम रख दिया है, और मैं उसको और उसकी औलाद को तेरी पनाह में देती हूँ शैतान मरदूद से। बस उनको उनके रब ने हुस्न कबूल के साथ कबूल किया और उनको बेहतरीन तरीके पर परवरिश किया, और जिक्रिया को उनका सरपरस्त बनाया। जब कभी जिक्रिया उनके पास उम्दा मकान में आते तो उनके पास कुछ खाने पीने की चीजें पाते और कहा करते, ए मरियम, ये चीजें तुम्हारे पास कहाँ से आई? वो कहती कि अल्लाह के पास से आई, बिलाशुबा अल्लाह जिसको चाहता है बेहिसाब रिज्क अता फरमाता है। उस वक्त जिक्रिया ने अपने रब से दुआ की कि ए मेरे रब,
تو مجھے بھی خاص اپنے پاس سے کوئی اچھی سی اولاد عنایت فرما، تو بے شک دعا سننے اور قبول کرنے والا ہے۔ بس فرشتوں نے ان سے پکار کر کہا جب وہ محراب میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے کہ اللہ آپ کو خوشخبری دیتا ہے یحییٰ کی، جو کلمت اللہ کی تصدیق کریں گے، مقتدا ہوں گے اور اپنے نفس کو لذات سے روکنے والے ہوں گے، اعلیٰ درجے کے شائستہ نبی بھی ہوں گے۔ زکریا نے عرض کیا کہ اے میرے رب، میرے لڑکا کیسے ہوگا جبکہ مجھ کو بڑھاپا آ پہنچا ہے اور میری بیوی بانجھ ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ اسی طرح اللہ کر دیتا ہے جو وہ چاہتا ہے۔ زکریا نے عرض کی کہ اے میرے رب، میرے لیے کوئی نشانی مقرر فرما دے۔ اللہ نے فرمایا تمہاری نشانی یہی ہے کہ تم لوگوں سے 3 روز تک باتیں نہ کر سکو گے بجز اشارے کے، اور اپنے رب کو بکثرت یاد کرو اور تسبیح کرو دن ڈھلے اور صبح بھی۔ اور جب فرشتوں نے کہا اے مریم، بلا شبہ اللہ نے آپ کو منتخب فرمایا ہے اور پاک بنایا ہے اور دنیا جہان کی عورتوں میں سے چنا ہے، اے مریم فرما برداری کرتی رہو اپنے رب کی، اور سجدہ کیا کرو اور رکوع کیا کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ۔ یہ قصے غیب کی خبریں ہیں، ہم یہ آپ پر وحی کر رہے ہیں اور آپ ان لوگوں کے پاس نہیں تھے، تو نہ تو اس وقت جب وہ قرآ کے طور پر اپنے اپنے قلم پانی میں ڈال رہے تھے کہ ان سب میں کون مریم کی کفالت کرے، اور نہ اس وقت موجود تھے جب وہ آپس میں جھگڑ رہے تھے اور اختلاف کر رہے تھے۔ جب فرشتوں نے کہا کہ اے مریم، بے شک اللہ تم کو خوشخبری دیتا ہے کہ ہے ایک کلمے کی جو اللہ کی طرف سے ہے، اس کا نام اور لقب مسیح عیسیٰ ابن مریم ہوگا، جو باوقار ہوگا دنیا میں اور آخرت میں بھی، اور نیز مقربین اللہ میں شمار ہوں گے، اور وہ گہوارے میں ہی لوگوں سے کلام کریں گے اور بڑی عمر میں بھی اور شائستہ لوگوں میں شمار ہوں گے۔ حضرت مریم بولی اے میرے رب، مجھے بتا کہ کس طرح میرے بچہ ہوگا جبکہ مجھ کو تو کسی بشر نے ہاتھ بھی نہیں لگایا۔ اللہ نے فرمایا کہ ویسے ہی بلا مرد کے ہوگا، اللہ جو چاہے پیدا فرماتا ہے، جب وہ کسی چیز کو پورا کرنا چاہتا ہے تو اس کو کہہ دیتا ہے کہ ہو جا، تو وہ چیز ہو جاتی ہے۔ اور اللہ ان کو عیسیٰ کو آسمانی کتابیں، حکمت کی باتیں، خصوصاً توریت اور انجیل سب سکھا دے گا، اور ان کو اپنا رسول بنا کر تمام بنی اسرائیل کی طرف بھیجے گا کہ میں تم لوگوں کے پاس اپنی نبوت پر کافی دلیل لے کر تمہارے رب کی طرف سے آیا ہوں۔ میں مٹی کے گارے سے ایک پرندے کی شکل بناتا ہوں، پھر میں اس کے اندر پھونک مار دیتا ہوں، پھر وہ اللہ کے حکم سے جاندار پرندہ بن جاتا ہے، اور میں مادر زادے اندھے کو اچھا کر دیتا ہوں، اور برس یعنی جزام کے بیمار کو اچھا کر دیتا ہوں، اور اللہ ہی کے حکم سے مردوں کو زندہ کر دیتا ہوں، اور میں تم کو بتا دیتا ہوں جو اپنے گھروں میں کھا کر تم آتے ہو اور جو تم گھروں میں رکھ آتے ہو، بلا شبہ ان میں میری نبوت کی کافی دلیل ہے تم لوگوں کے لیے، اگر یقین کرو اور ایمان لاؤ۔ اور میں اس کتاب توریت کی بھی تصدیق کرتا ہوں جو مجھ سے پہلے تھی، اور اس لیے میں آیا ہوں کہ بعض چیزیں تم پر حرام کر دی گئی تھی وہ حلال کر دوں، اور تمہارے رب کی طرف سے میں تمہارے پاس دلیل نبوت لے کر آیا ہوں، تم لوگ اللہ سے ڈرو اور میرا کہا مانو۔ بے شک اللہ میرا رب ہے اور تم سب کا بھی رب ہے، سو تم سب اسی کی عبادت کرو، بس یہی سیدھا راستہ ہے۔ جب حضرت عیسیٰ نے محسوس کیا کہ ان میں سے کچھ نے انکار کر رکھا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ یہ کون ایسے آدمی ہیں جو میرے مددگار بن جائیں صرف اللہ کے لیے۔ تو حواریوں نے کہا ہم ہیں اللہ کے دین کے مددگار، ہم اللہ ہی پر ایمان لائے اور آپ گواہ رہیں ہمارے کہ ہم فرما بردار ہیں۔ اے ہمارے رب، ہم ایمان لائے ان احکامات پر جو تو نے نازل فرمائے اور پیروی کی رسول کی، سو ہمیں ان کے ساتھ لکھ دے جو تصدیق کرتے ہیں۔ اور ان لوگوں نے خفیہ تدبیریں کی اور اللہ نے بھی خفیہ تدبیر کی، اور اللہ سب سے اچھی تدبیر کرنے والا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ۔ آج ہم نے دل کا رسول سپارے کی رکو نمبر 13 تک ہم نے پڑھا ہے۔ آل عمران کو ہم نے ابھی تک
जो है सूरह आल इमरान अभी हमारा तीसरे सिपारे पर ही है। तीसरे सिपारे के 13 रुकू हमारे मुकम्मल हो गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और अब हम इंशाल्लाह अगले सेशन में इसके आगे बढ़ेंगे। अल्लाह ताला हम सबके लिए आसानियां फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन।